अस्सलाम वालेकुम बच्चों, मैं निसारा आलम, टीचर जी गबरा। हमने पढ़ा था 10वीं जमात का सबक कोयर के लड्डू। आज हम नेक्स्ट पैरा पढ़ेंगे। लकड़हारा, मुझे कुत्ते ने काटा है कि तुमसे बात करूँगा, तुमसे बोलना जू छोड़ दिया तो समझो मेरे तो मज़े हो गए। वाह अल्लाह, मेरे तो मज़े हो, खुशी से नाचने लगा। बीवी ज़बर की कोशिश करती है मगर ज़्यादा देर तक चुप नहीं रह सकती। ये लकड़ियाँ तो उठा लेते। लकड़हारा, पड़ी रहें, मैं तो कभी ना उठाऊँगा। बीवी, अच्छी बात, मेरी बिल्ला से चाहो तो सारे घर को दिया सलाई दिखा दो। कोई दरवाजे की जंजीर हिलाता है, कौन है? लकड़हारा, मेरी तो लगी नहीं पाँव में, जाकर देख लो। बीवी, मैं क्यों जाऊँ, ये तुम्हारा काम है, मैं अपने काम तमाम कर चुकी हूँ। लकड़हारा, मैं थका हुआ हूँ, मैं यहाँ से नहीं हिलने का, फिर कोई जंजीर हिलाता है। बीवी, उठोगे या नहीं? लकड़हारा, हरगिज़ नहीं। बीवी, तो फिर जो कोई आया है सुबह तक खड़ा रहे, मैं भी नहीं जाऊँगी। फिर जंजीर हिलती है मगर मियाँ बीवी दोनों बुत बने बैठे रहते हैं। आखिर एक आवाज़ आती है, आवाज़, कोई है, दरवाज़ा खोलो। मैं लकड़हारे के लिए इनाम लाया हूँ। दरवाज़ा चूम कर इनाम दोनों उठकर दरवाजे की तरफ दौड़ते हैं और एक छोटे से बूढ़े आदमी को साथ लेकर आते हैं जो सर से पैर तक सब्ज़ कपड़े पहने हुए है। बीवी माथे पर दाएं हाथ की 3 अंगुलियां रख कर, हुजूर मेरी बंदगी। लकड़हारा, गरीब खाने बड़ी मेहरबानी हुई। बीवी चारपाई की तरफ इशारा करके, तशरीफ़ रखिए, आपकी क्या खातर करूं, हम गरीब हैं, हमारे पास खाने की कोई चीज़ नहीं है। लकड़हारा, इसके अलावा जो कुछ है हाजिर है। बीर मर्द, आपकी इनायत में इंसानों के घरों में ज़्यादा देर तक नहीं ठहरता, मैं जंगली हूँ और मुझे शाम से पहले जंगल में पहुँचना है। बात यह है कि इस नेक आदमी ने आज मेरे एक पुराने दोस्त पर बड़ी मेहरबानी की है, इसकी इवज़ में उसे इनाम देने आया हूँ। इवज़ कहते हैं इनाम, बदला। जेब से एक कागज़ निकालता है और आंखों पर ऐनक लगा कर उसे पढ़ने के लिए तैयार होता है। बीवी, खुदाया तेरा शुक्र, मैं ख्वाब तो नहीं देख रही। लकड़हारा, क्यों, मैं नहीं कहता था। पीर मर्द, हरियावल के बादशाह का हुक्म है कि आपकी मुँह 3 मांगी 3 मुरादें पूरी की जाएं। बीवी, 3 मुरादें, मैं खुशी के मारे ना पागल हो जाऊंगी। अब तो दुनिया जहाँ का रुपया, कपड़े और गाड़ियाँ मुझे मिल जाएं, पहले क्या मांगूं? लकड़हारा, खाना। पीर मर्द, इनाम आपके हावन को मिला है, इसलिए जो मुराद वो मांगेगा वो मिलेगी। बीवी, मगर मेरा हावन तो ठहरा बेवकूफ़। लकड़हारा, बेवकूफ़ हूँ तो बेवकूफ़ ही सही, मगर हुक्म अब मेरा ही चलेगा। मूँछों पर ताव देता है। बीवी, मुँह दो रखो, जो मैं कहूँगी वही तुम्हें करना होगा। लकड़हारा, मेरा दिल तो ये मुराद मांगना चाहता है कि तुमसे मेरा पीछा छूट जाए। बीवी झाड़ू उठा लेती है। पीर मर्द, ठहरिए, जल्दी न कीजिए, जल्दी का काम शैतान का है। इंसान को चाहिए कि पहले बात को तोले फिर मुंह से बोले। झटपट मुराद मांगना अच्छा नहीं। एक ही चीज़ जिसकी आप दोनों की वो सख्त ज़रूरत है, सोचिए और फिर सोचिए वो क्या चीज़ है। अब रुखसत चाहता हूँ, याद रखिए सिर्फ एक ही चीज़ हासिल करने के काबिल है, वही मांगिए, वही मांगिए, वही मांगिए, कहता कहता चला जाता है। बीवी, मैं जानूँ, बड़े मियाँ का मतलब दौलत से है। लकड़हारा, वाह, ये भी कोई पूछने की बात है, वो तो खाने का जिक्र कर रहा था। देखो, भूख के मारे मेरे पेट में चूहे दौड़ रहे हैं। पेट में चूहे दौड़ना, भूख लगना। चारपाई पर बैठ जाता है। बीवी, बहकी बहकी बातें ना करो, इसका मतलब दौलत से ही था। रुपया पैसा पास होगा तो खाना कपड़ा क्या महल खरीद लेंगे। लकड़हारा, क्या इस जंगल में रुपये से ये सब चीज़ें मिल जाएंगी? बीवी, दूसरी मुराद ये मांगेंगे कि हमें ऐसे पड़ोसी मिल जाएं जो हमारी दौलत को देख देख कर जलें, बस फिर तो मेरी खुशी का कुछ ना पूछो। लकड़हारा, भला ये भी कोई मांगने की मुरादें हैं? मैं तो ये चाहता हूँ कि मुझे एक गर्मा गर्म बोर का लड्डू मिल जाए। एक लड्डू उसके हाथ पर आ पड़ता है। लकड़हारा कांपता है, ओ खुदा, ये क्या है? बीवी, होता क्या, तुम्हारा सर मेरे कहने पर चलते तो क्या एक मुराद यूं गैरत होती। अभी आगे आगे देखिए, तुम्हारी बेवकूफ़ी क्या गुल खिलाती है। लकड़हारा, मगर ये तो लड्डू है। बीवी, लड्डू नहीं होता तो हाथी होता। लड्डू मांगा था, लड्डू आ गया। लकड़हारा, मांगा तो था। बीवी, ये तो सोचो, महल के सामने एक लड्डू क्या माल है। हाय अल्लाह, किस पगले से मेरा पाला पड़ा है, पाला पड़ना वास्ता पड़ना। लकड़हारा, लड्डू को सूंघ कर मज़ेदार मालूम होता है। बीवी, मगर दुनिया भर की दौलत के सामने ये निगोड़ चीज़ क्या है? लकड़हारा, अच्छा आओ पहले लड्डू खाएं, फिर खूब सोच समझ का मुराद मांगेंगे। बीवी, जो इस मनहूस लड्डू को छुआ तो मुझसे बुरा कोई ना होगा। बीवी, मुझे 2 छीन लेती है। लकड़हारा, उसे लेकर क्या करोगी? बीवी, क्या करूँगी, क्या इस ठिकने बूढ़े के मुंह पर मारूंगी और मुराद वापस मांगूंगी। लकड़हारा, मेरा भूख से बुरा हाल हो रहा है। बीवी, चुप रहो जी, आवाज़ देती है, बड़े मियाँ, ओ बड़ी मियाँ, आइए देखिए मेरे बेवकूफ़ हमन ने क्या कर दिया है। लकड़हारा, एक मुराद तो ज़ाया हो चुकी, अब क्या मांगो?
کیا اب کہا مانو، لڈو مجھے دے دو، مجھے بہت بھوک لگ رہی ہے۔ بیوی: بڑے میاں آؤ جلدی، آؤ دیکھو کیا آفت آئی ہے۔ لکڑہارا: لڈو تو دے دو۔ بیوی: بڑے میاں او بڑے میاں۔ لکڑہارا: سنتی نہیں ہیں، کہہ رہا ہوں میرا بھوک سے دم نکل رہا ہے۔ بیوی: باہر جا کر دیکھیے میرے پاگل ہون نے کیا کیا۔ لکڑہارا: بلا محل کس کام کا جو کھانے کا کام نہیں آ سکتا۔ بیوی: آئیے آئیے۔ اس کی آواز مدھم ہو جاتی ہے، گویا دور چلی جا رہی ہے۔ لکڑہارا: نہیں دیتی تو اچھا، میں مراد مانگتا ہوں کہ یہ لڈو میری بیوی کی ناک سے چمٹ جائے۔ باہر سے ایک چینخ کی آواز آتی ہے۔ لکڑہارا ڈر جاتا ہے، اس کی بیوی داخل ہوتی ہے، اس کی لڈو اس کی ناک سے چمٹا ہوا ہے۔ بیوی: ہائے ہائے ظالم، یہ کیا کیا، ہائے میری ناک، ہائے میری ناک۔ بسوتی ہوئی چارپائی پر بیٹھ جاتی ہے، ہون تھستا ہے۔ بیوی: یہ دانت کیوں نکل رہے ہیں؟ لکڑہارا: ہاں ہاں ہاں، تمہاری شکل دیکھ کر ہنسی آتی ہے۔ بیوی: ارے جلد اس بلا کو میری ناک سے اتارو۔ لکڑہارا لڈو کو کھینچتا ہے مگر وہ نہیں چھوٹتا۔ لکڑہارا: بیوی: اب نہیں، یہ نہیں چھوٹنے کا، مگر ہے کچھ ڈر نہیں، چند دن میں عادت پڑ جائے گی، پھر تکلیف نہ ہوگی۔ بیوی: لوگوں، میرا سارا حسن خاک میں مل گیا، یعنی مٹی میں مل گیا، میں کہیں منہ دکھانے کے قابل نہ رہی۔ لکڑہارا: حسن کھو جانے کا غم نہ کرو، تم پہلے ہی کون سی خوبصورت تھیں۔ بیوی: میرے میاں، اے خدا، اب خدا کے لیے یہ مراد مانگو کہ یہ بلا میری ناک پر سے دور ہو جائے۔ لکڑہارا: مگر یہ تو آخری مراد ہے۔ بیوی بلا سے: لکڑہارا: مگر پھر وہ محل اور دولت کس طرح ملے گی؟ بیوی: لیکن میں اس ناک کے ساتھ محل میں رہ کر کیا کروں گی؟ لکڑہارا: یہ آخری مراد تو میں نے کھانا مانگنے کے لیے اٹھا رکھی ہے۔ بیوی: بھاڑ میں جائے کھانا، آؤ اسے کھینچو۔ میرے میاں کھینچتا ہے۔ لکڑہارا: بے سود، لے تو ایسا چمٹا ہے کہ اترنے کا نام ہی نہیں لیتا۔ بیوی: اور زور سے کھینچو۔ لکڑہارا: کھینچ کر ہاک زور لگاؤں، یہ تو ہلتا بھی نہیں، ناک ٹوٹ جائے گی مگر یہ نہ چھوٹے گا۔ بیوی: سب تمہارے کرتوت ہیں، تم ہی نے یہ مراد مانگی تھی کہ یہ لڈو میری ناک سے چمٹ جائے۔ لکڑہارا: اور اب میں یہ دعا مانگتا ہوں کہ یہ تمہارے ناک کا پیچھا چھوڑ دے۔ وہ لڈو بغیر تکلیف کے ناک سے اتر جاتا ہے۔ یہ رہا۔ بیوی: دیکھا اپنی بیوقوفی کا نتیجہ، تینوں مرادیں اکارت گئیں، محل، کپڑے، دھن، دولت، کچھ بھی نہ ملا۔ میری بات مان لیتے تو اس وقت دروازے پر ہاتھی جو رہے ہوتے۔ باہر سے ہنسنے کی آواز آتی ہے۔ بیوی: یہ کون ہے؟ لکڑہارا: کوئی ہنس رہا ہے۔ پیر مرد: ہیں او ہو، کیسے مزے کی بات ہے، کیوں؟ بیوی: ہاں، یہاں تو لڑیا ڈوب گئی، یہاں سب کچھ ضائع ہو گیا، تمہیں تو ہنسی سوجھ رہی ہے، اس پگلے نے تینوں مرادیں ضائع کر دیں، ہم کنگال ہی رہے۔ پیر مرد: ہیں، میں نے پہلے ہی کہہ دیا تھا، اونچ نیچ سے دیکھ کر مراد مانگنا، دنیا میں صرف ایک ہی چیز حاصل کرنے کے قابل ہے، مگر تم اتنے نہ سمجھ نکلے کہ اسے بوجھ نہ سکے۔ بیوی: میں نے بوجھ لیا تھا مگر یہ نہ مانا، میری بات مان لیتا تو اس وقت ہمارے پاس نوابوں راجوں پیسہ روپیہ ہوتا۔ پیر مرد: غلط، پھر سوچ۔ ہنستا ہے۔ لکڑہارا: میں نے کہا تھا کہ کھانے کو کچھ مانگنا چاہیے۔ پیر مرد افسوس کے لہجے میں: افسوس اب بھی نہیں سمجھ سکے، اور سوچو۔ لکڑہارا: ہم ہار مانتے ہیں، اب آپ ہی بتاؤ۔ پیر مرد: میں بتاؤں، سب سے اچھی چیز وہ ہے جس سے آپ کو ہنسی آ جائے۔ لکڑہارا: کیا کہا، ہنسی؟ بیوی: مگر ہم تو بولے سے بھی نہیں ہنستے۔ پیر مرد: اسی لیے تو میں نے کہا تھا کہ یہی مانگو۔ ہنستا ہے۔ یہ چیز حاصل کرنے کے قابل ہے، اسے خوشی کہتے ہیں۔ اوہو، کیسی عجیب چیز ہے۔ ہنستا ہوا چلا جاتا ہے۔ بیوی: بوڑھا سٹھیا گیا ہے، سٹھیا جانا ہو گیا، 60 سال کی عمر کا ہو جانا، بلا دولت سے بڑھ کر کون سی چیز اچھی ہے؟ لکڑہارا: ہمیں تو تھوڑی سی روٹی مل جاتی تو اچھا ہوتا۔ بیوی: ابھی تمہارا گدھا پان نہیں گیا، یہ کانٹے تمہارے ہی بوئے ہوئے ہیں۔ جھاڑو لے کر میاں کے پیچھے طرف بڑھتی ہے اور اسے مارتی ہے، اور کھانے کو لے گا، اور کھانے کو لے کر پیچھے پیچھے دوڑتی ہے، اور آواز دور ہو جاتی ہے، پردہ گرتا ہے۔ تو یہ تھا ہمارا سبق لکڑہار بور کا لڈو۔ تو انشاءاللہ کل آپ ہم اس کے الفاظ معنی اور کویشچن کریں گے۔ شکریہ۔